सानह मस्जिद अक्सा मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी की तकरीर, जिसमें फ़लस्तीन की तारीखी हैसियत, सहूनी यहूदियों के अज़ाइम और उनके 4 मराहिल पर मुश्तमिल फ़लस्तीन पर कब्ज़ा के मंसूबा को बयान किया गया है। मस्जिद अक्सा में आतिश ज़नी की दिलखराश खबर हर मुसलमान के क़ल्ब रूह पर बिजली बनकर गिरी है और सिर्फ पाकिस्तान ही के मुसलमान नहीं बल्कि सारी दुनिया के मुसलमान इस पर तड़प उठे हैं। इस वक्त बार बार लोगों के जहन में ये सवाल एक तूफान की तरह उठ रहा है कि आखिर इस मुसीबत का इलाज क्या है। ये हमारी तारीख के नाजुक तरीन लम्हात में से एक लम्हा है। हमारी बदकिस्मती है कि ये मनहूस लम्हा हमारी जिंदगी में पेश आया। इस वक्त 70-75 करोड़ मुसलमान दुनिया में मौजूद हैं और फिर भी यहूदियों की ये हिम्मत हुई कि हमारी 3 मुकद्दस तरीन मस्जिदों में से एक को आग लगा दें, उस मस्जिद को फूंक डालें जिसे इस्लाम में क़िबला अव्वल होने का शर्फ हासिल है, जिसकी तरफ रुख करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 14.5 बरस तक नमाज पढ़ी है और जिससे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ ले गए थे। इससे बड़ी मुसीबत उम्मत मुस्लिमा के लिए और क्या हो सकती है। जिस मुसलमान के दिल में दीन की अदना रमक भी बाकी है, वो सोच रहा है कि यहाँ तक नौबत पहुँच जाने के बाद भी अगर हमने कुछ ना किया तो दुनिया में इस उम्मत की क्या आबरू बाकी रह जाएगी और इसके बाद हमें नामालूम और कैसी जिल्लतों से साबका पेश आएगा। इस नाजुक मौका पर यह जरूरी है कि हम पहले इस मामले की पूरी नौइयत को अच्छी तरह समझ लें, क्योंकि इसे समझे बगैर हम सही तौर पर यह फैसला नहीं कर सकते कि हमें मस्जिद अक्सा की हिफाजत के लिए क्या करना चाहिए। इस जुर्म का असल मुहर्रिक क्या है। इसराइल ने इस वाक़े के बाद मुसलमानों की आंखों में खाक झोंकने की पै दर पै कोशिशें की हैं और इसके लिए बड़े ओछे तरीके इख्तियार किए हैं। सबसे पहले ये कहा गया कि बिजली के तारों में खराबी वाक़े होने से इत्तेफाकन आग लग गई, लेकिन फिर खुद ही उन मुजरिमों ने ये महसूस कर लिया कि ये बात चलने वाली नहीं है। इतनी बड़ी इमारत में महज बिजली के तारों की खराबी से ऐसी खौफनाक आतिश ज़दगी आखिर कैसे हो सकती है। उसके बाद निहायत ढटाई और सख्त बेहयाई के साथ ये झूठ घड़ा गया कि अरबों ने खुद आग लगाई है। इस तरह के झूठ का हमको पहले ही काफी तजुर्बा है और हमें मालूम है कि किस कुमाश के लोग ऐसे झूठ खड़ा करते हैं। अभी थोड़ी ही मुद्दत पहले इसी लाहौर में हमारे दफ्तर पर हमला करके कुरान जलाया गया और उल्टा हम पर ही ये बुहतान लगा दिया गया कि कुरान इन्होंने खुद जलाया है। जिस फलसफे के तहत ये झूठ घड़ा गया था, उस फलसफे के असल मुसन्निफ यहूदी ही है। वो यहूदी दिमाग ही था जिसने अखलाक का ये उसूल तसनीफ किया था कि जिस तरीका से भी मकसद बरारी हो सके वो बरहक है। यहूदियों को बहुत जल्दी ये महसूस हो गया कि ये दरोगे बेफरोग भी कारगर ना होगा। अब एक ऑस्ट्रेलियन नौजवान को उन्होंने पकड़ लिया है और दुनिया को ये यकीन दिलाना चाहते हैं कि इस दीवाने ने किसी जुनून के दौरे में ये हरकत कर डाली है, वरना मस्जिद अक्सा को मुनहदिम करने का कोई मंसूबा इसराइल के पेश नजर नहीं है। हो सकता है कि इस नौजवान पर मुकदमा चलाकर और अपने एक खुद साख्ता कमीशन के जरिए से तहकीकात करा के वो अपने जुर्म पर पर्दा डालने की कोशिश करें। इसलिए मैं चाहता हूँ कि इस मसले की पूरी तारीख बयान कर दूं, जिससे आपको ये मालूम हो जाए कि ये एक बड़ा तवीलुल मियाद मंसूबा है जो सदियों से चला आ रहा है और इसी के तहत ये कार्रवाई बतौर तमहीद की गई है। यहूदी अज़ाइम की तारीख। बैतुल मुक़द्दस और फ़लस्तीन के मुताल्लिक आपको ये मालूम होना चाहिए कि तकरीबन 1300 बरस कबल मसीह में बनी इसराइल इस इलाके में दाखिल हुए थे और वो सदियों की मुसलसल कशमकश के बाद बिल आखिर इस पर काबिज हो गए थे। कदीम बाशिंदे दूसरे लोग थे जिनके कबाइल और अक़वाम के नाम खुद बाइबल में तफसील के साथ बयान किए गए हैं और बाइबल ही की तसरीहात से हमें यह मालूम होता है कि बनी इसराइल ने उन कौमों का कत्लेआम करके इस सरजमीन पर उसी तरह कब्जा किया था जिस तरह फरंगियों ने सुर्ख हिंदियों को फना करके अमेरिका पर कब्जा किया। उनका ये दावा था कि खुदा ने ये मुल्क उनकी मीरास में दे दिया है, इसलिए उन्हें यह हक पहुंचता है कि उसके असल बाशिंदों को बेदखल करके बल्कि उनकी नस्ल को मिटाकर इस पर काबिज हो जाएं। उसके बाद 8वीं सदी कबल मसीह में सीरिया ने शुमाली फलस्तीन पर कब्जा करके इसराइलियों का बिल्कुल कला कमा कर दिया और उनकी जगह दूसरी कौमों को ला बसाया जो ज्यादातर अरबियन नस्ल थी। फिर 6ठी सदी कबल मसीह में बाबिल के बादशाह बख्त नसर ने जुनूबी फलस्तीन पर कब्जा करके तमाम यहूदियों को जलावतन कर दिया, बैतुल मुक़द्दस की ईंट से ईंट बजा दी और हैकल सुलेमानी को, जिसे 10वीं सदी कबल मसीह में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तामीर कराया था, इस तरह पैवंद खाक कर दिया कि उसकी एक दीवार भी अपनी जगह कायम न रही। एक तवील मुद्दत की जलावतनी के बाद ईरानियों के दौरे हुकूमत में यहूदियों को फिर से जुनूबी फलस्तीन में आकर आबाद होने का मौका मिला और उन्होंने बैतुल मुक़द्दस में दोबारा हैकल सुलेमानी की तामीर की। लेकिन ये दूसरा वक्फा भी
भी 300-400 बरस से ज्यादा दराज ना हुआ। 70 ईस्वी में यहूदियों ने रूमी सल्तनत के खिलाफ बगावत की, जिसकी पादाश में बैतुल मुक़द्दस के शहर और हैकल सुलेमानी को बिल्कुल मिस्मार कर दिया गया। और फिर एक दूसरी बगावत को कुचलकर 135 ईस्वी में रूमियों ने पूरे फलस्तीन से यहूदियों को निकाल बाहर किया। इस दूसरे अखराज के बाद जनूबी फलस्तीन में भी उसी तरह अरबियुन नस्ल कबाइल आबाद हो गए, जिस तरह शुमाली फलस्तीन में वो 800 बरस पहले आबाद हुए थे। इस्लाम की आमद से पहले ये पूरा इलाका अरबी कौमों से आबाद था। बैतुल मुक़द्दस में यहूदियों का दाखिला तक रूमियों ने कानूनन ममनू कर रखा था और फलस्तीन में भी यहूदी आबादी करीब करीब बिल्कुल नापैद थी। इस तारीख से ये बात पूरी तरह वाज़ेह है कि यहूदी इब्तदान नस्ल कुशी के मुर्तकिब होकर फलस्तीन पर जबरदस्ती काबिज हुए थे। शुमाली फलस्तीन में सिर्फ 400-500 बरस तक वो आबाद रहे। जनूबी फलस्तीन में उनके क़याम की मुद्दत ज्यादा से ज्यादा 800-900 बरस रही। अरब शुमाली फलस्तीन में 2500 साल से और जनूबी फलस्तीन में तकरीबन 2000 साल से आबाद चले आ रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद यहूदियों का आज भी ये दावा है कि फलस्तीन उनके बाप दादा की मीरास है, जो खुदा ने उन्हें अता फरमाई है, और उन्हें हक पहुंचता है कि वो इस मीरास को बजोर हासिल करके इस इलाके के कदीम बाशिंदों को उसी तरह निकाल बाहर करें और खुद उनकी जगह बस जाएं, जिस तरह 1300 बरस कबल मसीह में उन्होंने किया था। 2000 बरस से दुनिया भर के यहूदी हफ्ते में 4 मरतबा ये दुआएं मांगते रहे हैं कि बैतुल मुक़द्दस फिर हमारे हाथ आए और हम हैकल सुलेमानी को फिर तामीर करें। हर यहूदी घर में मजहबी तकरीबात के मौका पर इस तारीख का पूरा ड्रामा खेला जाता रहा है कि हम मिस्र से किस तरह निकले और फलस्तीन में किस तरह से आबाद हुए और कैसे बाबिल वाले हमको ले गए और किस तरह हम फलस्तीन से निकाले गए और तितर बितर हुए। इस तरह यहूदियों के बच्चे बच्चे के दिमाग में ये बात 20 सदियों से बिठाई जा रही है कि फलस्तीन तुम्हारा है और तुम्हें वापस मिलना है और तुम्हारा मकसद जिंदगी ये है कि तुम बैतुल मुक़द्दस में हैकल सुलेमानी को फिर तामीर करो। 12वीं सदी ईस्वी के मशहूर यहूदी फलसफी मूसा बिन मैमून ने अपनी किताब शरीयत यहूद में साफ साफ लिखा है कि हर यहूदी नस्ल का ये फर्ज है कि वो बैतुल मुक़द्दस में हैकल सुलेमानी को अज़्सर नौ तामीर करे। मशहूर फ्री मैसन तहरीक भी, जिसके मुताल्लिक हमारे मुल्क के अखबारात में करीब करीब सारे ही हक़ाइक़ अब शाये हो चुके हैं, असलन एक यहूदी तहरीक है और इसमें भी हैकल सुलेमानी की तामीर नौ को मकसूद करार दिया गया है। और पूरी फ्री मैसन तहरीक का मरकजी तसव्वुर यही है और तमाम फ्री मैसन लाजों में इसका बाकायदा ड्रामा होता है कि किस तरह से हैकल सुलेमानी को दोबारा तामीर करना है। इससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि मस्जिद अक्सा में आग लगना कोई इत्तेफाकी हादसा नहीं है। सदियों से यहूदी कौम की जिंदगी का निस्बुल ऐन यही रहा है कि वो मस्जिद अक्सा की जगह हैकल सुलेमानी को तामीर करे और अब बैतुल मुक़द्दस पर उनका कब्जा हो जाने के बाद मुमकिन नहीं है कि वो अपने इस निस्बुल ऐन को पूरा करने से बाज रह जाएं। यहूदियों की एहसान फरामोशी। आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात की और वजाहत कर देना जरूरी समझता हूँ। हैकल सुलेमानी के मुताल्लिक ये बात तारीख से साबित है कि उसे 70 ईस्वी में बिल्कुल मिस्मार कर दिया गया था और हजरत उमर के जमाने में जब बैतुल मुक़द्दस फतह हुआ उस वक्त यहाँ यहूदियों का कोई माबद ना था बल्कि खंडर पड़े हुए थे। इसलिए मस्जिद अक्सा और कुब्बे सखरा की तामीर के बारे में कोई यहूदी ये इल्जाम नहीं लगा सकता कि उनके किसी माबद को तोड़कर मुसलमानों ने ये मसाजिद बनाई थी। ये बात भी तारीख से साबित है कि रोमियों के जमाने में फलस्तीन यहूदियों से खाली करा लिया गया था और बैतुल मुक़द्दस में तो उनका दाखिला भी ममनू था। ये मुसलमानों की शराफत थी कि उन्होंने फिर उन्हें वहाँ रहने और बसने की इजाजत दी। तारीख इस बात पर भी शाहिद है कि पिछली 13-14 सदियों में यहूदियों को अगर कहीं अमन नसीब हुआ है तो वो सिर्फ मुसलमान मुल्क थे, वरना दुनिया के हर हिस्से में जहाँ भी ईसाइयों की हुकूमत रही वहाँ वो जुल्म सितम का निशाना ही बनते रहे। यहूदियों के अपने मुअर्रिखीन एतराफ करते हैं कि उनकी तारीख का सबसे ज्यादा शानदार दौर वो था जब वो अंदलुस में मुसलमानों की रियाया की हैसियत से आबाद थे। ये दीवार गिरिया जिसको आज यहूदी अपनी सबसे बड़ी मुक़द्दस यादगार समझते हैं, ये भी मुसलमानों ही की इनायत से इन्हें मिली थी। बम्बई से इसराइल हुकूमत का एक सरकारी बुलेटिन शाये होता है। उसकी 1 जुलाई 1967 की इशाअत में ये बयान किया गया है कि दीवार गिरिया पहले मलबे और कूड़े क्रिकेट में दबी हुई थी और उसका कोई निशान तक लोगों को मालूम न था। 16वीं सदी ईस्वी में सुल्तान सलीम सानी को इत्तेफाकन इसके वजूद का इल्म हुआ और उसने इस जगह को साफ करके यहूदियों को उसकी ज़ियारत की इजाजत अता की। लेकिन यहूदी एक ऐसी एहसान फरामोश कौम है कि वो मुसलमानों की शराफत, फैयाजी और हुस्न सलूक का बदला आज इस शक्ल में उनको दे रही है। यहूदियों की मंसूबाबंदी।
اب میں مختصر طور پر آپ کو بتاؤں گا کہ ان ظالموں نے کس طرح باقاعدہ منصوبہ بندی کر کے فلسطین اور بیت المقدس پر قبضہ کرنے کے لیے کام کیا ہے۔ سب سے پہلے ان کے ہاں ایک تحریک شروع ہوئی کہ مختلف علاقوں سے یہودی ہجرت کر کے فلسطین میں جا کر آباد ہوں اور وہاں زمینیں خریدنی شروع کریں۔ چنانچہ 1880 سے اس مہاجرت کا سلسلہ شروع ہوا اور زیادہ تر مشرقی یورپ سے یہودی خاندان وہاں منتقل ہونے لگے۔ اس کے بعد مشہور یہودی لیڈر تھیوڈر ہرتزل نے 1897 میں صہیونی تحریک کا باقاعدہ آغاز کیا اور اس میں اس بات کو مقصود قرار دیا گیا کہ فلسطین پر دوبارہ قبضہ حاصل کیا جائے اور ہیکل سلیمانی کی تعمیر کی جائے۔ یہودی سرمایہ داروں نے اس غرض کے لیے بڑے پیمانے پر مالی امداد فراہم کی کہ فلسطین منتقل ہونے والے یہودی خاندان وہاں زمینیں خریدیں اور منظم طریقے سے اپنی بستیاں بسائیں۔ پھر 1901 میں ہرتزل نے سلطان عبدالحمید خان کو باقاعدہ یہ پیغام بھجوایا کہ یہودی ترکی کے تمام قرضے ادا کرنے کو تیار ہیں، آپ فلسطین کو یہودیوں کا قومی وطن بنانے کی اجازت دے دیں۔ مگر سلطان عبدالحمید خان نے اس پیغام پر تھوک دیا اور صاف کہہ دیا کہ جب تک میں زندہ ہوں اور جب تک ترکی سلطنت موجود ہے اس وقت تک اس کا کوئی امکان نہیں ہے کہ فلسطین یہودیوں کے حوالے کیا جائے۔ میں تمہاری ساری دولت پر تھوکتا ہوں۔ جس شخص کے ہاتھ یہ پیغام بھیجا گیا تھا اس کا نام تھا حاخام قراسو آفندی۔ یہ سالونیکا کا یہودی باشندہ تھا اور ان یہودی خاندانوں میں سے تھا جو اسپین سے نکالے جانے کے بعد ترکی میں آباد ہوئے تھے۔ ترکی رعایا ہونے کے باوجود اس نے یہ جرت کی کہ سلطان ترکی کے دربار میں پہنچ کر فلسطین کو یہودیوں کے حوالہ کرنے کا مطالبہ پیش کرے۔ اسی پر بس نہیں بلکہ سلطان عبدالحمید خان کا جواب سن کر ہرتزل کی طرف سے ان کو صاف صاف یہ دھمکی دے دی گئی کہ تم اس کا برا نتیجہ دیکھو گے۔ چنانچہ اس کے بعد فوراً ہی سلطان عبدالحمید کی حکومت کا تختہ الٹنے کی سازشیں شروع ہو گئیں، جن میں فری میسن دونما یہ وہ یہودی تھے جنہوں نے ریاکارانہ اسلام قبول کر رکھا تھا، ترک ان کو دونما کہتے تھے، اور وہ مسلمان نوجوان شریک تھے جو مغربی تعلیم کے زیر اثر آ کر ترکی قوم پرستی کے علمبردار بن گئے تھے۔ ان لوگوں نے ترکی فوج میں اپنے اثرات پھیلائے اور 7 سال کے اندر ان کی سازشیں پختہ ہو کر اس منزل پر پہنچ گئیں کہ سلطان عبدالحمید کو معزول کر دیں۔ اس موقع پر جو انتہائی عبرتناک واقعہ پیش آیا وہ یہ تھا کہ 1908 میں جو 3 آدمی سلطان کی معزولی کا پروانہ لے کر ان کے پاس گئے تھے ان میں 2 ترک تھے اور تیسرا وہی حاخام قراسو آفندی تھا جس کے ہاتھ ہرتزل نے فلسطین کو یہودیوں کے حوالے کرنے کا مطالبہ سلطان کے پاس بھیجا تھا۔ مسلمانوں کی بے غیرتی کا اس سے اندازہ کیجئے کہ اپنے سلطان کی معزولی کا پروانہ بھیجتے بھی ہیں تو ایک ایسے یہودی کے ہاتھ جو 7 ہی برس پہلے اسی سلطان کے پاس فلسطین کی حوالگی کا مطالبہ لے کر گیا تھا اور اس سے سخت جواب سن کر آیا تھا۔ ذرا تصور کیجئے کہ سلطان کے دل پر کیا گزری ہوگی جب وہی یہودی ان کی معزولی کا پروانہ لیے ہوئے ان کے سامنے کھڑا تھا۔ ترکی اور عربی قوم پرستی کا تصادم۔ اسی زمانے میں ایک دوسری سازش بھی زور و شور سے چل رہی تھی جس کا مقصد ترکی سلطنت کے ٹکڑے اڑانا تھا، اور اس سازش میں بھی مغربی سیاستکاروں کے ساتھ ساتھ یہودی دماغ ابتدا سے کار فرما رہا۔ ایک طرف ترکوں میں یہ تحریک اٹھائی گئی کہ وہ سلطنت کی بنیاد اسلامی اخوت کی بجائے ترکی قوم پرستی پر رکھیں، حالانکہ ترکی سلطنت میں صرف ترک ہی آباد نہیں تھے بلکہ عرب اور گرد و نواح کی دوسری نسلوں کے مسلمان بھی تھے۔ ایسی سلطنت کو صرف ترکی قوم کی سلطنت قرار دینے کے صاف معنی یہ تھے کہ تمام غیر ترک مسلمانوں کی ہمدردیاں اس کے ساتھ ختم ہو جائیں۔ دوسری طرف عربوں کو عربی قومیت کا سبق پڑھایا گیا اور ان کے دماغ میں یہ بات بٹھائی گئی کہ وہ ترکوں کی غلامی سے آزاد ہونے کی جدوجہد کریں۔ عربوں میں اس عرب قوم پرستی کا فتنہ اٹھانے والے عیسائی عرب تھے۔ بیروت اس کا مرکز تھا اور بیروت کی امریکن یونیورسٹی اس کو فروغ دینے کا ذریعہ بنی ہوئی تھی۔ اس طرح ترکوں اور عربوں میں بیک وقت 2 متضاد قسم کی قوم پرستیاں ابھاری گئیں اور ان کو یہاں تک بھڑکایا گیا کہ 1914 میں جب پہلی جنگ عظیم برپا ہوئی تو ترک اور عرب ایک دوسرے کے رفیق ہونے کی بجائے دشمن اور خون کے پیاسے بن کر آمنے سامنے کھڑے ہو گئے۔ جنگ عظیم اول اور اعلان بالفور۔ پہلی جنگ عظیم میں ابتدا میں یہودیوں نے حکومت جرمنی سے معاملہ کرنا چاہا تھا کیونکہ جرمنی میں اس وقت یہودیوں کا اتنا ہی زور تھا جتنا آج امریکہ میں پایا جاتا ہے۔ انہوں نے قیصر ولیم سے یہ وعدہ لینے کی کوشش کی کہ وہ فلسطین کو یہودیوں کا قومی وطن بنوا دے گا، لیکن جس وجہ سے یہودی اس پر یہ اعتماد نہیں کر سکتے تھے کہ وہ ایسا کرے گا وہ یہ تھی کہ ترکی حکومت اس وقت جنگ میں جرمنی کی حلیف تھی۔ یہودیوں کو یقین نہیں آتا تھا کہ قیصر ولیم ہم سے یہ وعدہ پورا کر سکے
رہے گا۔ اس موقع پر ڈاکٹر وائز مین آگے بڑھا اور اس نے انگلستان کی حکومت کو یہ یقین دلایا کہ جنگ میں تمام دنیا کے یہودیوں کا سرمایہ اور تمام دنیا کے یہودیوں کا دماغ اور ان کی ساری قوت و قابلیت انگلستان اور فرانس کے ساتھ آ سکتی ہے اگر آپ ہم کو یہ یقین دلا دیں کہ آپ فتح یاب ہو کر فلسطین کو یہودیوں کا قومی وطن بنا دیں گے۔ ڈاکٹر وائز مین ہی اس وقت یہودیوں کے قومی وطن کی تحریک کا علمبردار تھا۔ آخر کار اس نے 1917 میں انگریزی حکومت سے وہ مشہور پروانہ حاصل کر لیا جو اعلان بالفور کے نام سے مشہور ہے۔ یہ انگریزوں کی بددیانتی کا شاہکار ہے کہ ایک طرف وہ عربوں کو یقین دلا رہے تھے کہ ہم عربوں کی ایک خود مختار ریاست بنائیں گے، اور اس غرض کے لیے انہوں نے شریف حسین کو تحریری وعدہ دے دیا تھا، اور اسی وعدے کی بنیاد پر عربوں نے ترکوں سے بغاوت کر کے فلسطین اور عراق اور شام پر انگلستان کا قبضہ کروا دیا تھا۔ دوسری طرف وہی انگریز یہودیوں کو باقاعدہ تحریر دے رہے تھے کہ ہم فلسطین کو یہودیوں کا قومی وطن بنائیں گے۔ یہ اتنی بڑی بے ایمانی تھی کہ جب تک انگریزی قوم دنیا میں موجود ہے وہ اپنی تاریخ پر سے اس کلنک کے ٹیکے کو نہ مٹا سکے گی۔ پھر ذرا غور کیجئے کہ فلسطین کو یہود کا قومی وطن بنانے کے آخر معنی کیا تھے؟ کیا فلسطین کوئی خالی پڑی ہوئی زمین تھی جس پر کسی قوم کو آباد کر دینے کا وعدہ کیا جا رہا تھا؟ وہاں 2-2.5 ہزار برس سے ایک قوم آباد چلی آ رہی تھی۔ اعلان بالفور کے وقت وہاں یہودیوں کی آبادی پوری 5% بھی نہ تھی۔ ایسے ملک کے متعلق سلطنت برطانیہ کا وزیر خارجہ تحریری وعدہ دے رہا تھا کہ ایک قوم کے وطن میں ایک دوسری قوم کا وطن بنایا جائے جو دنیا بھر میں 1900 برس سے بکھری ہوئی تھی۔ اس کا صاف مطلب گویا یہ وعدہ کرنا تھا کہ ہم تمہیں موقع دیں گے کہ عربوں کے جس وطن پر ہم نے خود عربوں کی مدد سے قبضہ کیا ہے اس سے تم انہی عربوں کو نکال باہر کرو اور ان کی جگہ دنیا کے گوشے گوشے سے اپنے افراد کو لا کر بسا دو۔ یہ ایک ایسا ظلم تھا جس کی نظیر پوری انسانی تاریخ میں نہیں ملتی۔ اس زخم پر نمک پاشی یہ ہے کہ لارڈ بالفور نے اپنے اس خط کے متعلق اپنی ڈائری میں یہ الفاظ لکھے تھے: ہمیں فلسطین کے متعلق کوئی فیصلہ کرتے ہوئے وہاں کے موجودہ باشندوں سے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ صہیونیت ہمارے لیے ان 7 لاکھ عربوں کی خواہشات اور تعصبات سے بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے جو اس قدیم سرزمین میں اس وقت آباد ہیں۔ بالفور کی ڈائری کے یہ الفاظ آج بھی برطانوی پالیسی کی دستاویزات کی جلد 2 میں ثبت ہیں۔ مجلس اقوام کی کارگزاری: فلسطین پر انگریزوں کے قبضے اور لارڈ بالفور کے اعلان سے یہودیوں کے طویل المعاد منصوبے کا پہلا مرحلہ مکمل ہو گیا۔ 1880 سے شروع ہو کر 1917 تک اس مرحلے کی تکمیل میں 37 سال صرف ہوئے۔ اس کے بعد اس منصوبے کا دوسرا دور شروع ہوا جس میں مجلس اقوام اور اس کی اصل کار فرما 2 بڑی طاقتوں برطانیہ اور فرانس نے بالکل اس طرح کام کیا گویا وہ آزاد سلطنتیں نہیں ہیں بلکہ محض صہیونی تحریک کی ایجنٹ ہیں۔ 1922 میں مجلس اقوام نے فیصلہ کیا کہ فلسطین کو انگریزوں کے انتداب میں دے دیا جائے۔ اس موقع پر فلسطین میں جو مردم شماری کرائی گئی تھی اس میں مسلمان عرب 6,60,641، عیسائی عرب 71,464 اور یہودی 82,790 تھے، اور یہودیوں کی اتنی آبادی بھی اس وجہ سے تھی کہ وہ دھڑا دھڑ وہاں جا کر آباد ہو رہے تھے۔ اس پر بھی مجلس اقوام نے برطانیہ کو انتداب کا پروانہ دیتے ہوئے پوری بے شرمی کے ساتھ یہ ہدایت کی کہ اس کی یہ ذمہ داری ہوگی کہ فلسطین کو یہودیوں کا قومی وطن بنانے کے لیے ہر طرح کی آسانیاں فراہم کرے۔ صہیونی تنظیم کو سرکاری طور پر باقاعدہ تسلیم کر کے اسے نظم و نسق میں شریک کرے اور اس کے مشورے اور تعاون سے یہودی قومی وطن کی تجویز کو عملی جامہ پہنائے۔ اس کے ساتھ وہاں کے قدیم اور اصل باشندوں کے لیے صرف اتنی ہدایت پر اکتفا کیا گیا تھا کہ ان کے مذہبی اور مدنی حقوق کا تحفظ کیا جائے۔ سیاسی حقوق کا اس میں سرے سے کوئی ذکر نہ تھا۔ یہ تھا اس مجلس اقوام کا انصاف جسے دنیا میں امن قائم کرنے کا نام لے کر وجود میں لایا گیا تھا۔ اس نے یہودیوں کو باہر سے لا کر بسانے والوں کو تو سیاسی اقتدار میں شریک کر دیا اور ملک کے اصل باشندوں کو اس کا مستحق بھی نہ سمجھا کہ ان کے سیاسی حقوق کا برائے نام بھی تذکرہ کر دیا جاتا۔ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس وقت دنیا کی بڑی بڑی حکومتوں اور مجلس اقوام میں یہودیوں نے کتنے اثرات پیدا کر لیے تھے جن کی بدولت فلسطین کو انگریزوں کے انتداب میں دیتے ہوئے یہ ہدایات جاری کی گئی تھی۔ انگریزی انتداب کا کارنامہ:
یہ انتداب حاصل کرنے کے بعد یہودیوں کو فلسطین میں لا کر بسانے کا باقاعدہ سلسلہ شروع کر دیا گیا۔ انتداب کا مطلب یہ ہے کہ ایک حکومت بطور خود کسی ملک کی فرما روائی نہیں کر رہی ہے، بلکہ مجلس اقوام کی طرف سے اس کے سپرد کام کیا گیا ہے کہ وہ وہاں خاص شرائط کے تحت فرما روائی کرے۔ فلسطین کا پہلا برطانوی ہائی کمشنر سر ہربرٹ سیموئل خود ایک یہودی تھا۔ صہیونی تنظیم کو عملاً حکومت کے نظم و نسق میں شریک کیا گیا اور اس کے سپرد نہ صرف تعلیم اور زراعت کے محکمے کیے گئے بلکہ بیرونی ممالک سے لوگوں کے داخلے، سفر اور قومیت کے معاملات بھی اس کے حوالے کر دیے گئے۔ ایسے قوانین بنائے گئے جن کے ذریعے سے باہر کے یہودیوں کو فلسطین میں آ کر زمینیں حاصل کرنے کی پوری سہولتیں دی گئیں۔ مزید برآں ان کو زمینیں کاشت کرنے کے لیے قرضوں اور تقاضی اور دوسری سہولتوں سے بھی نوازا گیا۔ اربوں پر بھاری ٹیکس لگائے گئے اور ٹیکسوں کے بقایا پر ہر بہانے عدالتوں نے زمینیں ضبط کرنے کی ڈگریاں دینا شروع کر دیں۔ ضبط شدہ زمینیں یہودیوں کے ہاتھ فروخت کی گئیں اور سرکاری زمینوں کے بھی بڑے بڑے رقبے یہودی نو آبادکاروں کو کہیں مفت اور کہیں برائے نام پٹے پر دے دیے گئے۔ بعض مقامات پر کسی نہ کسی بہانے پورے گاؤں صاف کر دیے گئے اور وہاں یہودی بستیاں بسائی گئیں۔ ایک علاقے میں تو 8,000 عرب کاشتکاروں اور زراعتی کارکنوں کو 50,000 ایکڑ زمین سے حکماً بے دخل کر دیا گیا اور ان کو فی کس 3 پونڈ 10 شلنگ دے کر چلتا کر دیا گیا۔ ان تدبیروں سے 17 سال کے اندر یہودی آبادی میں غیر معمولی اضافہ ہوا۔ 1922 میں وہ 82,000 سے کچھ زائد تھے۔ 1939 میں ان کی تعداد 4.5 لاکھ تک پہنچ گئی۔ اس سے صاف ظاہر ہے کہ انگریز فلسطین میں صرف صہیونیت کی خدمت انجام دیتے رہے اور ان کے ضمیر نے ایک دن بھی ان کو یہ احساس نہ دلایا کہ کسی ملک پر اس کے اصل باشندوں کے بھی کچھ حقوق ہوتے ہیں جن کی نگہداشت کرنا ان کی اخلاقی ذمہ داری ہے۔ جنگ عظیم دوم کے زمانے میں معاملہ اس سے بہت آگے بڑھ گیا۔ ہٹلر کے مظالم سے بھاگنے والے یہودی ہر قانونی اور غیر قانونی طریقے سے بے تحاشا فلسطین میں داخل ہونے لگے۔ صہیونی ایجنسی نے ان کو ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں ملک کے اندر گھسانا شروع کیا اور مسلح تنظیمیں قائم کی جنہوں نے ہر طرف مار دھاڑ کر کے عربوں کو بھگانے اور یہودیوں کو ان کی جگہ بسانے میں سفاکی کی حد کر دی۔ انگریزی انتداب کی ناک کے نیچے یہودیوں کو ہر طرح کے ہتھیار پہنچ رہے تھے اور وہ عربوں پر چھاپے مار رہے تھے، مگر قانون صرف عربوں کے لیے تھا جو انہیں ہتھیار رکھنے اور ظلم کے جواب میں مدافعت کرنے سے روک رہا تھا۔ البتہ برطانوی حکومت جان بچا کر بھاگنے والے عربوں کو نقل مکانی کی سہولتیں فراہم کرنے میں بڑی فراخ دل تھی۔ اس طرح 1917 سے 1947 تک 30 سال کے اندر یہودی منصوبے کا دوسرا مرحلہ مکمل ہوا جس میں وہ اس قابل ہو گئے کہ فلسطین کو یہودیوں کا قومی وطن بنانے کی بجائے فلسطین میں ان کی قومی ریاست قائم کر دیں، قومی وطن سے قومی ریاست تک۔ 1947 میں برطانوی حکومت نے فلسطین کا مسئلہ اقوام متحدہ میں پیش کر دیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ مجلس اقوام نے صہیونیت کی جو خدمت ہمارے سپرد کی تھی وہ ہم انجام دے چکے ہیں، اب آگے کا کام اس آن جہانی مجلس کی نئی جانشین اقوام متحدہ انجام دے۔ اب ملاحظہ کیجئے کہ یہ دوسری مجلس جو دنیا میں امن و انصاف کے قیام کی علمبردار بن کر اٹھی تھی، اس نے فلسطین میں کیا انصاف قائم کیا؟ نومبر 1947 میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے فلسطین کو یہودیوں اور عربوں کے درمیان تقسیم کرنے کا فیصلہ صادر کر دیا۔ یہ فیصلہ ہوا کس طرح؟ اس کے حق میں 33 ووٹ اور اس کے خلاف 13 ووٹ تھے۔ 10 ملکوں نے کوئی ووٹ نہیں دیا۔ یہ کم سے کم اکثریت تھی جس سے جنرل اسمبلی میں کوئی ریزولوشن پاس ہو سکتا تھا۔ چند روز پہلے تک اس تجویز کے حق میں اتنی اکثریت بھی نہ تھی، صرف 30 ملک اس کے حق میں تھے۔ آخر کار امریکہ نے غیر معمولی دباؤ ڈال کر ہیٹی، فلپائن اور لائبیریا کو مجبور کر کے اس کی تائید کرائی۔ یہ بات خود امریکن کانگریس کے ریکارڈ پر موجود ہے کہ یہ 3 ووٹ زبردستی حاصل کیے گئے تھے، اور جیمز فورسٹال اپنی ڈائری میں لکھتا ہے کہ اس معاملہ میں دوسری قوموں پر دباؤ ڈالنے اور ان کو ووٹ دینے پر مجبور کرنے کے لیے جو طریقے استعمال کیے گئے وہ شرمناک کارروائی کی حد تک پہنچے ہوئے تھے۔ تقسیم کی جو تجویز ان ہتھ کنڈوں سے پاس کرائی گئی اس کی روح سے فلسطین کا 55% رقبہ 33% یہودی آبادی کو اور 45% رقبہ 67% عرب آبادی کو دیا گیا۔ حالانکہ اس وقت تک فلسطین کی زمین کا صرف 4% حصہ یہودیوں کے قبضے میں آیا تھا۔ یہ تھا اقوام متحدہ کا انصاف۔ لیکن یہودی اس بندر بانٹ سے بھی راضی نہ ہوئے اور انہوں نے مار دھاڑ کر کے عربوں کو نکالنا اور ملک کے زیادہ سے زیادہ حصے پر قبضہ کرنا شروع کر دیا۔ اس سلسلے میں جو مظالم عربوں پر کیے گئے، آرنلڈ ٹائن بھی ان کے متعلق اپنی کتاب میں لکھتا ہے کہ وہ کسی طرح بھی ان مظالم سے کم نہ تھے
تھے جو نازیوں نے خود یہودیوں پر کیے تھے۔ دیر یاسین میں 9 اپریل 1948 کے قتل عام کا خاص طور پر اس نے ذکر کیا ہے، جس میں عرب عورتوں، بچوں اور مردوں کو بے دریغ موت کے گھاٹ اتارا گیا۔ عرب عورتوں اور لڑکیوں کا برہنہ جلوس سڑکوں پر نکالا گیا اور یہودی موٹروں پر لاؤڈ اسپیکر لگا کر جگہ جگہ یہ اعلان کرتے پھرے کہ ہم نے دیر یاسین کی عرب آبادی کے ساتھ یہ اور یہ کیا ہے، اگر تم نہیں چاہتے کہ تمہارے ساتھ بھی یہی کچھ ہو تو یہاں سے نکل جاؤ۔ ہر شخص سوچ سکتا ہے کہ کیا یہ کسی ایسی قوم کا کارنامہ ہو سکتا ہے جس میں رمق برابر بھی شرافت و انسانیت موجود ہو۔ ان حالات کے دوران میں 14 مئی 1948 کو عین اس وقت جبکہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی فلسطین کے مسئلے پر پھر بحث کر رہی تھی، یہودی ایجنسی نے رات کے 10 بجے اسرائیلی ریاست کے قیام کا باقاعدہ اعلان کر دیا اور سب سے پہلے امریکہ اور روس نے آگے بڑھ کر اس کو تسلیم کیا۔ حالانکہ اس وقت تک اقوام متحدہ نے یہودیوں کو فلسطین میں اپنی قومی ریاست قائم کرنے کا مجاز نہ کیا تھا۔ اس اعلان کے وقت تک 6 لاکھ سے زیادہ عرب گھر سے بے گھر کیے جا چکے تھے اور اقوام متحدہ کی تجویز کے بالکل خلاف یروشلم، بیت المقدس کے آدھے سے زیادہ حصے پر اسرائیل قبضہ کر چکا تھا۔ ریاست اسرائیل کے قیام کا اعلان ہونے کے بعد گرد و پیش کی عرب ریاستوں نے بے سہارا عرب آبادی کو مار دھاڑ اور لوٹ مار سے بچانے کے لیے مداخلت کی اور ان کی فوجیں فلسطین میں داخل ہو گئیں، لیکن یہودی اس وقت تک اتنے طاقتور ہو چکے تھے کہ یہ سب ریاستیں مل کر بھی ان کا کچھ نہ بگاڑ سکیں، بلکہ جب نومبر 1948 میں اقوام متحدہ نے جنگ بندی کا فیصلہ کیا، اس وقت فلسطین کے رقبے کا 77% سے بھی کچھ زیادہ حصہ یہودیوں کے قبضہ میں جا چکا تھا۔ سوال یہ ہے کہ یہودیوں کو اتنی جنگی طاقت کس نے فراہم کر کے دی تھی کہ 5 عرب ریاستوں کی متحدہ طاقت بھی ان کا مقابلہ نہ کر سکی۔ اس طاقت کے فراہم کرنے میں سرمایہ داری نظام اور اشتراکی نظام دونوں شریک تھے اور سب سے زیادہ ہتھیار اس جنگ کے لیے چیکوسلواکیہ سے آئے تھے جو آج خود ظلم و ستم کا شکار ہے۔ اقوام متحدہ میں بھی جو بحثیں اس زمانے میں ہوئیں ان کا ریکارڈ شاہد ہے کہ یہودیوں کی حمایت اور عربوں کی مخالفت میں مغربی سرمایہ دارانہ نظام اور اشتراکی نظام دونوں کے علمبردار ایک دوسرے سے بازی لے جانے کی کوشش کر رہے تھے اور یہ کہنا مشکل تھا کہ ان میں سے کون یہودیوں کا زیادہ حامی ہے۔ یہودی منصوبے کا تیسرا مرحلہ۔ اس کے بعد یہودی منصوبے کا تیسرا مرحلہ شروع ہوا جو 19 سال کے اندر جون 1967 کی جنگ میں بیت المقدس اور پورے باقی ماندہ فلسطین اور پورے جزیرہ نمائے سینا اور سرحد شام کی بالائی پہاڑیوں پر اسرائیل کے قبضے سے تکمیل تک پہنچا۔ نومبر 1948 میں اسرائیلی ریاست کا رقبہ 7,993 مربع میل تھا۔ جون 1967 کی جنگ میں اس کے اندر 27,000 مربع میل کا اضافہ ہو گیا اور 14-15 لاکھ عرب یہودیوں کے غلام بن گئے۔ اس مرحلے میں اسرائیل کے منصوبے کی کامیابی کی اصل وجہ یہ ہے کہ سب سے بڑھ کر امریکہ اس کا حامی و مددگار اور پشت پناہ بنا رہا۔ برطانیہ اور فرانس اور دوسرے مغربی ممالک بھی اپنی اپنی حد تک اس کی تائید و حمایت کا پورا حق ادا کرتے رہے۔ روس اور اس کا مشرقی بلاک بھی کم از کم 55 تک اعلانیہ اس کا حامی رہا اور بعد میں اس نے اگر اپنی پالیسی بدلی بھی تو وہ عرب ملکوں کے لیے مفید ہونے کی بجائے اسرائیل ہی کے لیے مفید ثابت ہوئی۔ 55 میں جب عرب ممالک اس بات سے بالکل مایوس ہو گئے کہ امریکہ اور دوسرے مغربی ملکوں سے ان کو اسرائیل کے مقابلے میں اپنی حفاظت کے لیے ہتھیار مل سکیں گے تو انہیں مجبوراً اشتراکی بلاک کی طرف رجوع کرنا پڑا اور اس بلاک کے ملکوں نے اس لالچ میں ان کو ہتھیار دینے شروع کیے کہ اس طرح انہیں عرب ممالک میں اشتراکیت پھیلانے اور ان کو اپنے قرۂ اثر میں لانے کا موقع مل جائے گا۔ اس کے نتیجے میں یہ تو نہ ہو سکا کہ عرب ممالک اسرائیل کا مقابلہ کرنے کے قابل ہو جاتے، البتہ یہ ضرور ہوا کہ روس کو مصر و شام سے یمن تک اور عراق سے الجزائر تک اپنے اثرات پھیلانے کا موقع حاصل ہو گیا اور عرب ملکوں میں رجت پسندی اور ترقی پسندی کی کشمکش اتنی بڑھی کہ اسرائیل سے نمٹنے کی بجائے وہ آپس ہی میں ایک دوسرے سے الجھ کر رہ گئے۔ 19 برس کی اس مدت میں امریکہ نے اسرائیل کو 1 ارب 60 کروڑ ڈالر کی مالی امداد دی۔ مغربی جرمنی سے اس کو 82 کروڑ 20 لاکھ ڈالر کا تاوان دلوایا گیا اور دنیا بھر کے یہودیوں نے 2 ارب ڈالر سے زیادہ چندے دے کر اس کی مالی پوزیشن مضبوط کی۔ جنگی حیثیت سے اس کو زفرقتا بقدم اس قدر مسلح کر دیا گیا کہ جون 1967 کی جنگ سے پہلے ہی امریکی ماہرین کا یہ اندازہ تھا کہ وہ صرف 4-5 دن کے اندر اپنی گرد و پیش کی تمام عرب ریاستوں کو پیٹ دے گا۔ سیاسی حیثیت سے ہر موقع پر امریکہ اور اس کے ساتھی اس کی پشت پناہی کرتے رہے اور انہی کی حمایت کی وجہ سے اقوام متحدہ اس کی پے در پے زیادتیوں کا کوئی تدارک نہ کر سکی۔ نومبر 1947 سے
1957 तक अक़वाम मुत्तहिदा के 28 रेजोल्यूशन उसके मुंह पर मार चुका था। सितंबर 1948 से नवंबर 1966 तक 7 मरतबा अक़वाम मुत्तहिदा ने उसके खिलाफ मजम्मत की करारदादें पास की, मगर उसके कान पर जूं तक ना रेंगी। उसकी बेबाकी का अंदाजा आप इससे कर सकते हैं कि जून 1967 की जंग के बाद जब जनरल असम्बली का इजलास शुरू होने वाला था, उस वक्त इसराइल के वजीर आज़म लेवी एशकोल ने अलल ऐलान ये कहा कि अगर अक़वाम मुत्तहिदा के 122 मेंबरों में से 121 भी फैसला दे दें और तन्हा इसराइल का अपना वोट ही हमारे हक में रह जाए, तब भी हम अपने मफ्तूहा इलाकों से ना निकलेंगे। ये सब कुछ इसी वजह से है कि अमेरिका और उसके साथियों की हिमायत के बल पर इसराइल तमाम दुनिया की राय को ठोकर पर मारता है और अक़वाम मुत्तहिदा उसके मुकाबले में कतई बेबस है। अमेरिका की दिलचस्पी इसराइल के साथ कितनी बढ़ी हुई है, उसको जानने के लिए आप जरा उस रवैये पर एक निगाह डाल लें जो जून 67 की जंग के मौका पर उसने इख्तियार किया था। जंग से एक हफ्ता पहले अमेरिकी फौज के जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ के सदर जनरल व्हीलर ने सदर जॉनसन को इत्मीनान दिलाया था कि अगर इसराइल बढ़कर पहले एक कामयाब हवाई हमला कर दे तो फिर ज्यादा से ज्यादा 3-4 दिन के अंदर वो अरबों को मार देगा। लेकिन इस रिपोर्ट पर भी जॉनसन साहब पूरी तरह मुतमईन ना हो सके और उन्होंने CIA के चीफ रिचर्ड हेल्म्स से रिपोर्ट तलब की। जब उसने भी व्हीलर के अंदाजों की तौसीक कर दी तो जॉनसन साहब ने रूस से रुजू करके ये इत्मीनान हासिल किया कि वो अरबों की मदद के लिए अमलन कोई मुदाखलत ना करेगा। उसके बाद कहीं जाकर इसराइल पर वही नाजिल हुई कि अब अरब मुल्कों पर हमला कर देने का मुनासिब मौका आ गया है। इस पर भी अमेरिका का छठा बहरी बेड़ा मिस्र और इसराइल के सवाहिल के करीब अपनी पूरी ताकत के साथ मुस्तैद खड़ा था ताकि बवक्त जरूरत काम आ सके। अंग्रेजों की इसराइल नवाजी का हाल ये था कि उनका एक तैयारा बरदार बहरी जहाज माल्टा में और दूसरा अदन में 1 मिनट के नोटिस पर इसराइल की मदद के लिए हरकत करने के लिए तैयार खड़ा था। जंग के बाद लंदन संडे टाइम्स ने एक किताब शाये की जिसका नाम था द होली वार जून 67। उसका जो बाब बैतुल मुक़द्दस पर यहूदी कब्जे के बयान में है, उसका उन्वान रखा गया है 896 बरस के बाद वापसी। अब ये जाहिर है कि 896 साल पहले बैतुल मुक़द्दस पर से सलीबी ईसाइयों का कब्जा उठा था, ना कि यहूदियों का। इसके साफ मायने ये हैं कि इसराइल के साथ अंग्रेजों की हमदर्दी में सलीबी जज्बा काम कर रहा था और इस लड़ाई को वो सलीबी जंगों ही का एक हिस्सा समझते थे। रूस की अरब दोस्ती का हाल ये था कि जिस सुबह को मिस्र के हवाई अड्डों पर इसराइल का हमला होने वाला था, उसकी रात को रूस ने सदर नासिर को इत्मीनान दिलाया था कि कोई हमला होने वाला नहीं है। ये वैसी ही यकीन दहानी थी जैसी सितंबर 65 में हमको कराई गई थी कि हिंदुस्तान बैनुल अक़वामी सरहद पार ना करेगा। अरबों के साथ रूस के इस रवैये पर यूगोस्लाविया के एक डिप्लोमेट का ये तबसरा बड़ा सबक आमोज है कि एक बड़ी ताकत जब तुम्हारा साथ छोड़ती है तो वो तुमको पैराशूट के बगैर हवाई जहाज से गिरा देती है। ये हैं वो असबाब जिनकी वजह से यहूदियों का तीसरा मंसूबा भी कामयाब हो गया और बैतुल मुक़द्दस समेत पूरा फलस्तीन, जजीरा नुमाए सीना समेत उनके हाथ आ गया। यहूदियों का चौथा मंसूबा। अब दर हकीकत जिस चीज से दुनियाए इस्लाम को साबका दरपेश है वो यहूदियों का चौथा और आखिरी मंसूबा है, जिसके लिए वो 2000 साल से बेताब थे और जिसकी खातिर वो 90 साल से बाकायदा एक स्कीम के मुताबिक काम करते रहे हैं। इस मंसूबे के अहम तरीन अज्जा 2 हैं। एक ये कि मस्जिद अक्सा और कुब्बा सखरा को ढाकर हैकल सुलेमानी फिर से तामीर किया जाए, क्योंकि उसकी तामीर इन दोनों मकामात मुक़द्दसा को ढाए बगैर नहीं हो सकती। दूसरे ये कि उस पूरे इलाके पर कब्जा किया जाए जिसे इसराइल अपनी मीरास समझता है। मैं चाहता हूँ कि इस मंसूबे के उन दोनों अज्जा को हर मुसलमान अच्छी तरह समझ ले। जहाँ तक पहले जुज़ का ताल्लुक है, इसराइल उसे अमली जामा पहनाने पर उसी वक्त कादिर हो चुका था जब बैतुल मुक़द्दस पर उसका कब्जा हुआ था, लेकिन 2 वजूह से वो अब तक इस काम में तामुल करता रहा है। एक वजह यह है कि उसे और उसके सरप्रस्त अमेरिका को दुनियाए इस्लाम के शदीद रद्द-ए-अमल का अंदेशा है। दूसरे ये कि खुद यहूदियों के अंदर मजहबी बुनियाद पर इस मसले में इख्तिलाफ बरपा है। उनके एक गिरोह का अकीदा ये है कि हैकल की तामीर नौ मसीह ही आकर करेगा। जब तक वो ना आ जाए हमें इंतजार करना चाहिए। उनका मसीह मऊद दज्जाल है जिसकी खबर अहादीस में दी गई है। ये उनके कदामत पसंद गिरोह का ख्याल है। दूसरा गिरोह जो जिद्दत पसंद है और जिसके हाथ में दरअसल इस वक्त इसराइल के इख्तिदार की बागें हैं, कहता है कि कदीम बैतुल मुक़द्दस और दीवार गिरिया पर कब्जा हो जाने के बाद हम दौरे मसीहाई में दाखिल हो चुके हैं। यही बात यहूदी फौज के चीफ रब्बी ने तौरात हाथ में लेकर उस रोज कह दी थी जब बैतुल मुक़द्दस की फतह के बाद
वो दीवार गिरिया के सामने खड़ा था। जैसे हमारी फौज के साथ पेश इमाम होता है, इसी तरह यहूदियों का मजहबी पेशवा रब्बी कहलाता है। चीफ रब्बी का ओहदा ब्रिगेडियर जनरल के बराबर होता है। उसके अल्फाज ये थे कि आज हम मिल्लत यहूद के लिए दौरे मसीहाई में दाखिल हो रहे हैं। इन्हीं दो वजूह से मस्जिद अक्सा को यकलख्त ढा देने की बजाय तमहीद के तौर पर उसको आग लगाई गई है, ताकि एक तरफ दुनियाए इस्लाम का रद्द-ए-अमल देख लिया जाए और दूसरी तरफ यहूदी कौम को आखिरी कार्रवाई के लिए बतदरीज तैयार किया जाए। दूसरा जुज़्व इस मंसूबे का ये है कि मीरास के मुल्क पर कब्जा किया जाए। ये मीरास का मुल्क क्या है? इसराइल की पार्लियामेंट की पेशानी पर ये अल्फाज कंदा हैं, ऐ इसराइल तेरी सरहदें नील से फरात तक हैं। दुनिया में सिर्फ एक इसराइल ही ऐसा मुल्क है जिसने खुल्लम खुल्ला दूसरी कौमों के मुल्क पर कब्जा करने का इरादा ऐन अपनी पार्लियामेंट की इमारत पर सब्त कर रखा है। किसी दूसरे मुल्क ने इस तरह एलानिया अपनी जारहियत के इरादों का इजहार नहीं किया है। इस मंसूबे की जो तफसील सहूनी तहरीक के शाये करदा नक्शे में दी गई है, उसकी रूह से इसराइल जिन इलाकों पर कब्जा करना चाहता है उनमें दरियाए नील तक मिस्र, पूरा उर्दन, पूरा शाम, पूरा लेबनान, इराक का बड़ा हिस्सा, तुर्की का जुनूबी इलाका और जिगर थाम कर सुनिए कि मदीना मुनव्वरा तक हिजाज का पूरा बालाई इलाका शामिल है। अगर दुनियाए अरब उसी तरह कमजोर रही जैसी आज है और खुदा न खास्ता दुनियाए इस्लाम का रद्द अमल भी मस्जिद अक्सा की आतिशज़दगी पर कुछ ज्यादा मौसर साबित न हो सका, तो फिर खाकम बदहन एक दिन हमें वो भी देखना पड़ेगा जब ये दुश्मनाने इस्लाम अपने इन नापाक इरादों को पूरा करने के लिए पेशकदमी कर बैठेंगे। बस चिबायत गर्द, अब क्या किया जाए? हजरात, इतनी तफसील मैंने इसलिए बयान की है कि पेश नजर मसले की पूरी नौइयत, नजाकत और अहमियत अच्छी तरह समझ ली जाए। जो कुछ मैंने अर्ज किया है उससे चंद बातें बखूबी वाज़ेह हो जाती हैं। अव्वल ये कि यहूदी आज तक अपने मंसूबों में इस बिना पर कामयाब होते रहे हैं कि दुनिया की बड़ी ताकतें उनकी हामी व मददगार बनी रही हैं और उनकी इस रविश में आइंदा भी किसी तगय्युर के इम्कानात नजर नहीं आते। खुसूसन अमरीका की पुष्ट पनाही उसे जब तक हासिल है, वो किसी बड़े से बड़े जुर्म के इर्तिकाब से भी बाज नहीं रह सकता। दोम ये कि इश्तराकी ब्लॉक से कोई उम्मीद वाबस्ता करना बिल्कुल गलत है। वो इसराइल का हाथ पकड़ने के लिए कतन कोई खतरा मोल ना लेगा। ज्यादा से ज्यादा आप उससे हथियार ले सकते हैं, और वो भी इस शर्त के साथ कि इश्तराकियत का कलावा अपनी गर्दन में डालें और इस्लाम को देश निकाला दे दें। सोम ये कि अक़वाम मुत्तहिदा रेजोल्यूशन पास करने से बढ़कर कुछ नहीं कर सकती। उसमें ये दमखम नहीं है कि इसराइल को किसी मुजरिमाना इक़दाम से रोक सके। चहारम ये कि अरब ममालिक की ताकत इसराइल का मुकाबला करने के लिए कतई नाकाफी है। पिछले 22 साल के तजुर्बात ने ये बात पूरी तरह साबित कर दी है। इन हक़ाइक़ के सामने आ जाने के बाद न सिर्फ मस्जिद अक्सा बल्कि मदीना मुनव्वरा को भी आने वाले खतरात से बचाने की सिर्फ एक ही सूरत बाकी रह जाती है, और वो ये है कि तमाम दुनिया के मुसलमानों की ताकत इस यहूदी खतरे का मुकाबला करने और इस्लाम के मकामात मुक़द्दसा को मुस्तकिल तौर पर महफूज कर देने के लिए मुज्तमे की जाए। अब तक ये गलती की गई है कि फलस्तीन के मसले को एक अरब मसला बनाए रखा गया। दुनिया के मुसलमान एक मुद्दत से कहते रहे कि ये इस्लाम और मुसलमानों का मसला है, मगर बाज अरब लीडरों को इस पर इसरार रहा कि नहीं, ये महज एक अरब मसला है। खुदा का शुक्र है कि अब मस्जिद अक्सा के सानहे से उनकी आंखें भी खुल गई हैं और उनकी समझ में ये बात आ गई है कि सहूनियत की अजीम बैनुल अक़वामी साजिश का मुकाबला, जबकि दुनिया की बड़ी ताकतों की पूरी ताईद व हिमायत भी उसको हासिल है, तन्हा अरबों के बस का रोग नहीं है। दुनिया में अगर 1 करोड़ 60 लाख यहूदी एक ताकत हैं, तो 70-75 करोड़ मुसलमान भी एक ताकत हैं, और उनकी 30-32 हुकूमतें इस वक्त इंडोनेशिया से मोरक्को और मगरबी अफ्रीका तक मौजूद हैं। उन सब के सरबराह अगर सर जोड़ कर बैठें और रूए जमीन के हर गोशे में बसने वाले मुसलमान उनकी पुश्त पर जान माल की बाजी लगा देने के लिए तैयार हो जाएं, तो इस मसले को हल कर लेना इंशाअल्लाह कुछ ज्यादा मुश्किल ना होगा। इस सिलसिले में जो आलमी कॉन्फ्रेंस भी हो, उसको ये बात अच्छी तरह समझ लेनी चाहिए कि असल मसला मस्जिद अक्सा की हिफाजत का नहीं है। मस्जिद अक्सा महफूज नहीं हो सकती जब तक बैतुल मुक़द्दस यहूदियों के कब्जे में है, और खुद बैतुल मुक़द्दस भी महफूज नहीं हो सकता जब तक के फलस्तीन पर यहूदी काबिज हैं। इसलिए असल मसला फलस्तीन को यहूदियों के गासिबाना तसल्लुत से आजाद कराने का है, और इसका सीधा और साफ हल ये है कि ऐलान बाल्फोर से पहले जो यहूदी फलस्तीन में आबाद थे, सिर्फ वही वहाँ रहने का हक रखते हैं। बाकी जितने
यहूदी 1917 के बाद से अब तक वहां बाहर से आए और लाए गए हैं उन्हें वापस जाना चाहिए। इन लोगों ने साजिश और जबर जुल्म के जरिए से एक दूसरी कौम के वतन को जबरदस्ती अपना कौमी वतन बनाया और फिर उसे कौमी रियासत में तब्दील किया और उसके बाद तोसी के जारहाना मंसूबे बनाकर आस पास के इलाकों पर कब्जा करने का न सिर्फ अमलन एक ना खत्म होने वाला सिलसिला शुरू किया, बल्कि अपनी पार्लियामेंट की पेशानी पर एलानिया ये लिख दिया कि किस किस मुल्क को वो अपनी जारहियत का निशाना बनाना चाहते हैं। एक ऐसी खुली खुली जारह रियासत का वजूद बजाय खुद एक जुर्म और बैनुल अक़वामी अमन के लिए खतरा है और आलम इस्लामी के लिए इससे बढ़कर वो इस बिना पर खतरा है कि उसके इन जारहाना इरादों का हदफ मुसलमानों के मकामात मुक़द्दसा है। अब इस रियासत का वजूद बर्दाश्त नहीं किया जा सकता, इसको खत्म हो जाना चाहिए। फलस्तीन के असल बाशिंदों की एक जमहूरी रियासत बननी चाहिए जिसमें मुल्क के पुराने यहूदी बाशिंदों को भी अरब मुसलमानों और ईसाइयों की तरह शहरी हुकूक हासिल हों और बाहर से आए हुए इन गासिबों को निकल जाना चाहिए जो जबरदस्ती इस मुल्क को कौमी वतन और फिर कौमी रियासत बनाने के मुर्तकिब हुए हैं। इसके सिवा फलस्तीन के मसले का कोई हल नहीं है। रहा अमेरिका जो अपना ज़मीर यहूदियों के हाथ रहन रखकर और तमाम अखलाकी उसूलों को बालाए ताक रखकर इन गासिबों की हिमायत कर रहा है, तो अब वक्त आ गया है कि तमाम दुनिया के मुसलमान उसको साफ साफ खबरदार कर दें कि उसकी ये रविश अगर इसी तरह जारी रही तो रूए जमीन पर एक मुसलमान भी वो ऐसा ना पाएगा जिसके दिल में उसके लिए कोई अदना दर्जा का भी जज्बा खैर सगाली बाकी रह जाए। अब वो खुद फैसला कर ले कि उसे यहूदियों की हिमायत में कहाँ तक जाना है।